बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन जमुंग topic the manufacturing of sodium metal from the fused NaCl yani the NaCl molten NaCl नवा मंगा sodium metal संग जुदा को sodium chloride यो compound दे मंग सका ionic compound दे दे कला मंग molten state तरावलु दे नवा मंगा sodium manufacturing sodium वते संग मंग तैयारो बने the discovery of the sodium metal यानी पढ़ूंबनी जलवान the sodium metal the discovery संगशेवा sodium metal was first discovered by an English chemist Sir Humphrey Davy in 1807 by the electrolysis of the fused sodium hydroxide सोडियम मेटल पढ़ूंबनी जलवान थे यो इंग्लिश केमिस्ट यानी द इंग्लैंड यो साइंसदान हो अगर डिस्कवर करो 1807 की और कम मेथड मानते इलेक्ट्रोलिसिस मानते डिस्कवर करो यानी इलेक्ट्रोलिसिस अगर करो आगे जरिए सर अगर सोडियम मेटल डिस्कवर करो और इलेक्ट्रोलिसिस द सशी करो द सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH या यो बेस ते मुझे का यो बिल कंपाउंड दे द दाई जगम देनो वाटर सर मिक्स का और दागे नए सोडियम मेटल एक्सट्रैक्ट का यानी सोडियम मेटलिटी जुदा का Nowadays, this method is used for the production of various metals. ननसबा दक का मेथड मंगा इस्तेमाल हो यानी दक का इलेक्ट्रोलाइसिस मंगा इस्तेमाल हो द मुख्तलिफ किस्म कंपाउंड्स द मुख्तलिफ किस्म कंपाउंड्स मंगा इलेक्ट्रोलाइसिस को और दागे न मंगा मेटल्स जुदा को यानी मुख्तलिफ किस्म द मेटल्स से कम गरी मेटल्स मुख्तलिफ किस्म द मेटल्स कंपाउंड दी दागे न मंगा सोडियम मेटल दागी नमंगा मुख्तलिफ किस्म मेटल्स जुदा का यानी कापर सल्फेट वगैरह शो या नोर दासे किस्म मुख्तलिफ कंपाउंड दी द मेटल न दागी नमंगा द मेटल एक्सट्रैक्शन को जिसंग मंग दे मख के मेथड वेले रिफाइनिंग ऑफ कापर बदे द मेटल से कम कंपाउंड दी द इलेक्ट्रोलिसिस पर जरिए सर मंगा दागी न द मेटल्स प्रोडक्शन को नन सबा के कम सोडियम मेटल एक्सट्रैक्शन कीगी यानी कमर्शियल स्टेट पानी कमर्शियल वेलेशी जे इंडस्ट्रीज के जे गलमंग सोडियम मेटल प्रिपरेशन को नदामंग इलेक्ट्रोलिसिस को और द सोडियम क्लोराइड को यानी उड़मनी जलवादे दा डिस्कवर शो द सोडियम हाइड्रोक्साइड ना नन सबा जे कम दे मंगा एक्सट्रैक्शन को या दे मंगा मैन्युफैक्चरिंग को नदामंग द सोडियम क्लोराइड न को और यो किस्म सेल के द इस्तेमाल यो किस्म सेल के जकम देनो मंगा दी द प्रोडक्शन को आगा सेल तवेलेशी डाउन सेल उस दे कंस्ट्रक्शन ऑफ डाउन सेल ला डाउन सेल से कम दे दा मंगा जोड़ो संगा it consists of the steel container lined inside with the fire bricks there steel container na जोड़ दे और दन दा जकम दे दी लाइनिंग शेवे दे द ब्रिक्स ना देखिए एनोड जगम दे ना गदा लांदे तरफ ना यानी सेल जगम दे द सेल लांदे तरफ ना एनोड रागले भी द सेल पर सेंटर की और के तोड़ पे के सर्कुलर शेप की हुई यानी दे डायग्राम तो हो रही द देखे दा जगम दे द एनोड दे जगम द लांदे द सेल द बॉटम ना रागले दे पर सेंटर की और द सर्कुलर कम तास तखकारी द सर्कुलर जगम मेटल दे के प्रोतेन द सशेरे द दी के तोड़ दे Anode is made up of graphite and it emerges in the center from the bottom cell. दी एनोड जोड़ दे द ग्रेफाइट मेटल ना और द कम से की मौजूद भी सेंटर ऑफ द सेल की यानी द सेल बिल्कुल पमियास की मौजूद भी और द सेल द बॉटम साइड ना द रागले भी above the anode a dome shaped structure is present which is used for the collection of chlorine gas the anode the पास यो गुंबद हों तक के स्ट्रक्चर मौजूद दे कम दा शेप याद है दा गुंबद शक्ल के चे मौजूद दे एनोड द पासा दा यो डोम शेप स्ट्रक्चर पदी के मौजूद दे जिदा सके कलेक्शन ऑफ क्लोरीन का यानी क्लोरीन गैस से कम जोड़ीगी पदे सेल के सोडियम क्लोराइड दे NaCl लेनो सोडियम बजुदाशी Na बजुदाशी और Cl बा जुदाशी द Cl कलेक्शन बमुंगा दक्का जाए कि कब पदे गुंबद के और देना अलावा जे कम दा के तोड़ देन के तोड़ के वकम सकीगी
د سوډیم کلیکشن بکیږي هغه به جدا کلیکشن کیږي د سوډیم او د کلورین به جدا کلیکشن کیږي. The cathode is circular in shape and made up of iron or copper. Cathode کوم دی دا بسوي circular shape کې بوي circle shape کې بوي یعنی round structure بوي د دې او دا بیا جوړ وي د iron نه یا به د copper نه جوړ وي. The cathode and anode is separated by iron sheet so that the products are collected separately. Anode او cathode په میانس کې دا دواړه به یو بل نه جدا شوي وي په یو iron sheet په مدد سره چې د هغې د وجې به د کیتود کې پروډکشن جدا کیږي او انود کې به پروډکشن جدا کیږي یعنی کلیکشن به د سوډیم میټل په کیتود کې کیږي او په انود کې به د کلورین ګیس چې کوم د کلورین مالیکول دی د هغې کلیکشن به کیږي د هغې کلیکشن یعنی د سوډیم او د کلورین جدا کولو دپاره د کیتود او د انود په منځ کې یو بل سټرکچر موجود دی چې هغه دواړه الکترود یو بل نه جدا کړي دي. Sodium is collected in cathode compartment while chlorine is collected from the anode. Sodium به موږ د کیتود نه به موږ جدا کوو یعنی سوډیم به کیتود کې جمع کیږي او کلورین ګیس چې کوم دی دا به موږ څخه انود کې جمع کیږي. دې ډایګرام کې وګورئ چې کوم کلورین دی دا وګورئ دا په انود څخه بدل ته جمع کیږي دي ځکه به دی کلیکشن کیږي که یو کنټینر به ورته لګېدلی او کوم سوډیم دی نو هغه به دی ځای کې کیتود نه د هغې دی ځای کې ورته کنټینر لګېدلی دی په هغې کې به د دې کلیکشن کیږي. بیا ورپسې دی ریاکشن ان د سیل یا ورکنګ اف د سیل. Melting point of sodium chloride is 801 degree centigrade. Sodium chloride چې کوم melting point دی یعنی sodium chloride چې کله مونږه ولیکو د مالګه چې کله مونږ ولیکو بالکل molten state ته راولو د دې یعنی liquid state ته مونږ راولو د دې melt په دې لپاره سوره ټمپریچر پکار دی 801 degree centigrade چې دا ډیر زیات هاي ټمپریچر دی یعنی د دې ټمپریچر د ډیر زیات دی نو د دې ټمپریچر کمولو لپاره موږ سوډیم کلورایډ سره یو بل قسم کمپاوند ایډ کو چې د هغې د وجې موږ څخه د دې د میلټینګ پوینټ راکم شي. A mixture of sodium chloride and calcium chloride is added. مکسچر موږ جوړ کو د کم کمپاوند د سوډیم کلورایډ او د کیلشیم کلورایډ خو دا به څنګه موږ تیارو یعنی چې یو ګرام موږ سوډیم کلورایډ الو نو 3 ګرام به موږ د سالو د کیلشیم کلورایډ بولو یو مول به موږ د سوډیم کلورایډ الو او 3 مول به د کیلشیم کلورایډ الو یعنی یو مکسچر چې موږ جوړو نو یو حصہ به د سوډیم کلورایډ وي او 3 حصے به د سوي د کیلشیم کلورایډ وي. دا د دې نه به یو مکسچر جوړ کو د هغې د وجې به د سوډیم کلورایډ چې کوم میلټینګ پوینټ دی دا به 801 نه راکم شي څومره ته 600 ډیګري سینټیګریډ ته. When electric current is passed, ions are produced and they move toward their respective poles. کله الیکټریک کرنٹ د دغه سیل نه پاشي نو کوندې کې به آینز جوړ شي یعنی سوډیم آین او کلورین آین. سوډیم آین او کلورین آین دواړه به خپل خپل الکترود طرف ته موومنټ شروع کړي یعنی سوډیم پازیټیو آین دی نو دی به نیگیټیو طرف ته ځي او چې کوم کلورین دی هغه نیگیټیو آین دی نو دا به پازیټیو طرف ته ځي یعنی سوډیم به کیتود طرف ته موومنټ سٹارټ کی او کلورین به اینود طرف ته موومنټ سٹارټ کی. The positive sodium ion move towards cathode, picks up electron and deposited on cathode as a sodium metal. چې کوم پازیټیو سوډیم آین دی د به کیتود طرف ته ورشي کیتود کې به د الکترون ریسیو کی او په کیتود باندې به ډیپازیټ شي یعنی هغه ځای کې به د دې کلیکشن وشي as a sodium metal. اوس ریاکشن د دې وګورئ ریاکشن کې دی molten sodium chloride ionizes as چې کوم سوډیم کلورایډ دی دا چې کله موږ واټر سره مکس کو نو د دې نه به څه جوړ شي د دې نه به جوړ شي سوډیم آین اینډ کلورایډ آین د دوه آینز به د دې نه جوړ شي. اوس په کیتود باندې به کوم ریاکشن کیږي په کیتود باندې دغه سوډیم آین دی د به دوه الکترون کلیکټ کی او د به څه ته کنورټ شي سوډیم میټل ته دا دوه الکترون به د چیرته نه راځي کم په اینود باندې چې کوم ریاکشن کیږي د اینود نه به دغه دوه الکترون راځي هلته به څه وشي کلورین به دوه الکترون لاس کی نو هغه به کنورټ شي
2Cl माइनस थे यानी दो क्लोरीन आयन दी दई ब इलेक्ट्रॉन लास की दई बस तब बदल शी क्लोरीन एटम तब बदल शी और दो क्लोरीन नो दो इलेक्ट्रॉन बम दे देना लास शी यानी दो सोडियम दो क्लोरीन आयन दई ब दो यो क्लोरीन आयन ब यो इलेक्ट्रॉन लूज की और बल क्लोरीन आयन ब बल इलेक्ट्रॉन लूज की दो इलेक्ट्रॉन प्रोडक्शन बम सकोशी और टू क्लोरीन एटम बम सगा हराशी द क्लोरीन मुंगो जदा अनस्टेबली नो द्वारा क्लोरीन एटम बयो जैशी और दई बसे जुड़ की क्लोरीन मालिक्यूल ब जुड़ की से जुड़ की क्लोरीन मालिक्यूल ब जुड़ की द्वारा क्लोरीन एटम बयो जैशी और क्लोरीन मालिक्यूल ब जुड़ की ओवरऑल रिएक्शन संघर्ष यानी टोल रिएक्शन टू NaCl ले देब कन्वर्ट से था एन यानी सोडियम मेटल था और क्लोरीन गैस था बदा टोल बदल शी दी रिएक्शन था वोट सारा ओरी द रिएक्शन स्टडी कई नो ता जो पटोल प्रोसेस मानते वो है इनी अब यावत यो पेरा बिया एक्सप्लेन कोम सोडियम क्लोराइड दे दारी कल अमंग वाटर सर मिक्स कु देव कन्वर्ट शी सोडियम आयन ता बदे कन्वर्ट शी और क्लोरीन आयन तब कन्वर्ट शी द क्लोरीन आयन गम दी दई बसो की क्लोरीन आयन दी दई बा इलेक्ट्रॉन लूज की दई बा क्लोरीन एटम तक कन्वर्ट शी प्लस दो इलेक्ट्रॉन बा जुड़ शी दो इलेक्ट्रॉन बजा का जुड़ी की जिदी जाके दस हो रही थी दो क्लोरीन एटम दी दगा इलेक्ट्रॉन बा द एनोड तरफ न वर्षी चढ़ता के तोड़ता कैथोड के तासुवी कम पॉजिटिव आयन देना कैथोड पर लतले दे यानी सोडियम मखना पर कैथोड बांधते मौजूद दे दगा इलेक्ट्रॉनम कैथोड ता लड़ल नदई बदा इलेक्ट्रॉन कलेक्ट किया दे बस तक कन्वर्ट शी सोडियम मेटल था यानी सोडियम एटम तब कन्वर्ट शी अगर सोडियम एटम कलेक्शन बोशी पर कैथोड बांधते अदो क्लोरीन जो कम कलेक्शन दे दा बोशी पर एनोड बांधते दा स्तासुनन मुकम्मल टॉपिक को सबाना इंशाल्लाह बल टॉपिक को